मेहरबानी से जितनी जल्दी आ सकते हैं आ जाएं। मेरी बेटी बहुत बीमार है। जब मैं पहुंचा तो माँ से मिला। एक बड़ी परेशान हाल नज़र आने वाली खातून, बहुत साफ सुथरी और माजरत चाहने वाली, जिसने सिर्फ ये कहा, क्या आप डॉक्टर हैं, और मुझे अंदर आने दिया। उसने मज़ीद कहा, डॉक्टर साहब माफ़ कीजिएगा, हमने उसे बावर्ची खाने में रखा हुआ है जहाँ हरारत है। यहाँ बाज़-औक़ात बहुत नमी हो जाती है। बच्ची ने मुकम्मल तौर पर लिबास पहना हुआ था और वो बावर्ची खाने में मेज़ के पास अपने बाप की गोद में बैठी हुई थी। उसके बाप ने उठने की कोशिश की, मगर मैंने उन्हें इशारा किया कि ज़हमत न करें। मैं देख सकता था कि वो सब बहुत परेशान थे और ऊपर से नीचे मुझे बड़ी बेयकीनी से देख रहे थे। जैसा कि अक्सर ऐसे मामलात में होता है, वो मुझे उससे ज़्यादा नहीं बता रहे थे जितना उन्हें बताना था, और अब ये मुझ पर मुनहसर था कि मैं उन्हें बताता। यही वजह थी कि वो मेरे ऊपर $3 खर्च कर रहे थे। बच्ची अपनी सर्द और मुस्तकिल नज़रों से मुझे खाए जा रही थी और उसके चेहरे पर कोई तासुर नहीं था। उसने हरकत न की और अंदरूनी तौर पर खामोश दिखाई दी। गैर मामूली तौर पर दिलकश छोटी सी बच्ची, और ज़ाहरी तौर पर इतनी ताकतवर नजर आती थी जितना कोई गाय का बछड़ा, लेकिन उसका चेहरा सुर्ख था और वो तेज़ी से सांस ले रही थी, और मैंने महसूस किया कि उसे नहायत तेज़ बुखार था। उसके शानदार सुनहरी बाल थे और बहुत घने थे। ये उन तस्वीरों में नज़र आने वाले बच्चों की मानिंद थी जिनकी तस्वीरें अमूमन इश्तहारात वाले सफ़े में और इतवार के अखबारात के तस्वीरी हिस्से में दी जाती हैं। इसको 3 दिन से बुखार था, बाप ने बात शुरू की, और हम नहीं जानते कि बुखार की वजह क्या है। मेरी बीवी ने इसे कुछ चीज़ें दी हैं, आप जानते हैं, जैसे लोग करते हैं, मगर इनका कोई फ़ायदा नहीं है। इधर उधर हर जगह बीमारी फैली हुई है, लिहाजा हमने सोचा कि आप इसका बेहतर तौर पर मुआयना करके हमें बताएं कि असल मामला क्या है। जैसा कि अक्सर डॉक्टर करते हैं, मैंने बीमारी को जानने के लिए अंदाजे से बात शुरू की, क्या इसका गला खराब हो चुका है? दोनों वालिदा ने जवाब दिया, नहीं नहीं, ये कहती है इसका गला खराब नहीं है। माँ ने बच्ची से मज़ीद पूछा, क्या तुम्हारा गला दुखता है? मगर नन्ही लड़की का तासर तो ना बदला और ना ही उसने अपनी आंखें मेरे चेहरे से हटाईं। क्या आपने मुआयना किया है? मैंने कोशिश की मगर देख न सकी। हुआ कुछ यूं कि हमारे पास काफ़ी मरीज़ जो खुन्नाक के मर्ज़ में मुब्तला थे इस स्कूल में थे जिसमें बच्ची इस्मा जाती रही थी, और हम सब बिल्कुल वाज़े तौर पर इस बारे में सोच रहे हैं, अगरचे हम में से किसी ने इस बारे में बात नहीं की है। अच्छा, मैंने फ़र्ज़ करें पहले इसके गले का मुआयना करते हैं। मैंने अपने बेहतरीन पेशा वराना तरीके से मुस्कुराया और बच्ची का पहला नाम बुलाते हुए मैंने कहा, हिम्मत करो मिथिल्डा, अपना मुंह खोलो और मुझे ज़रा गला देखने दो। कुछ नहीं किया, हिम्मत करो, मैंने उसे पिचकारा, सिर्फ अपना मुंह खोलो और मुझे देखने दो। देखो, मैंने दोनों हाथ खोल कर दिखाते हुए कहा, मेरे हाथों में कुछ भी नहीं है, ज़रा मुंह खोलो और मुझे देखने दो। कितना अच्छा आदमी है, माँ ने कहा, देखो तुम पर कितना मेहरबान है। हिम्मत करो, जो कुछ तुम्हें करने को कहता है वो करो, वो तुम्हें तकलीफ़ नहीं देगा। इस पर मैंने गुस्से से दांत पीसे कि अगर वो माँ सिर्फ लफ्ज़ तकलीफ़ पहुँचाना इस्तेमाल ना करती तो शायद मैं किसी नतीजे पर पहुँच चुका होता, मगर मैंने अपने आप को उजलत या बेचैनी का शिकार ना होने दिया, बल्कि खामोशी और आहिस्तगी के साथ बातें करता हुआ बच्ची के पास दोबारा पहुँच गया। जैसे ही मैंने अपनी कुर्सी थोड़ी सी नज़दीक की तो अचानक उसने बिल्ली की तरह की हरकत की, अपने दोनों बेसाख्ता हाथ पंजों की शक्ल में मेरी आंखों की तरफ बढ़ाए और वे इन तक पहुंच भी गई। दर हकीकत उसने मेरी ऐनक पर झपटा मारा और वो उड़ती हुई मुझसे कई फुट दूर बावर्ची खाने के फर्श पर जा गिरी, अगरचे टूटने से बच गई। दोनों माँ और बाप ने शर्मिंदगी और माजरत से तकरीबन अपना मुंह फेर लिया। तुम बुरी लड़की, माँ ने उसको एक बाजू से पकड़ते और झटकते हुए कहा, देखो तुमने क्या किया, इतना अच्छा इंसान। खुदा के लिए मैं बोल पड़ा, मुझको इसके सामने अच्छा इंसान मत कहें। मैं यहाँ इस मकसद के लिए इसके गले का मुआयना करने आया हूँ कि इसे खुन्नाक बीमारी हो सकती है और इससे मरने का इम्कान भी है, लेकिन इसके लिए कोई बात नहीं है।
ادھر دیکھو، میں نے بچی سے کہا، ہم تمہارے گلے کا معائنہ کرنے لگے ہیں، تم اتنی بڑی ضرور ہو کہ جو کچھ میں کہہ رہا ہوں اسے سمجھ لو۔ کیا اب تم اسے خود ہی کھول دو گی یا تمہاری خاطر ہمیں سے کھولنا پڑے گا؟ وہ ٹس سے مس نہ ہوئی، یہاں تک کہ اس کے چہرے کا تاثر بھی نہ بدلا، تاہم اس کی سانسیں تیز سے تیز تر ہوتی چلی جا رہی تھیں۔ پھر لڑائی شروع ہوئی۔ مجھے ایسا کرنا پڑنا تھا، مجھے اس کی اپنی حفاظت کے لیے اس کے گلے میں سے مواد لینا تھا، تاکہ پہلے میں نے والدین کو بتا دیا تھا کہ اس کا انحصار مکمل طور پر ان پر تھا۔ میں نے خطرے کی وضاحت کر دی، مگر کہا کہ میں گلے کا معائنہ کرنے کے لیے تب تک اصرار نہیں کروں گا جب تک کہ وہ اس کی ذمہ داری قبول نہیں کرتے۔ اگر تم ایسا نہیں کرتی جیسا ڈاکٹر کہتے ہیں تو تمہیں ہسپتال جانا پڑے گا۔ ماں نے سختی سے اسے دھمکی دی۔ اسے سامنے اپنے گود میں ڈالے، میں نے حکم دیا، اور اس کی دونوں کلائیاں پکڑ لی، مگر جیسے ہی اس نے ایسا کیا بچی نے چیخ ماری، تم مجھے تکلیف دے رہے ہو، تم ایسا نہ کرو، میرے ہاتھ چھوڑ دو، میں کہتی ہوں انہیں چھوڑ دو۔ پھر وہ خوفناک ہیجانی انداز میں چیخی، اسے روکو، تم مجھے مار رہے ہو۔ کیا تم سمجھتے ہو یہ اسے برداشت کر سکتی ہے؟ ڈاکٹر ماں نے کہا۔ تم باہر نکل جاؤ، خاوند نے بیوی سے کہا۔ کیا تم چاہتی ہو یہ خونناک سے مر جائے؟ اب آؤ اسے پکڑو، میں نے کہا۔ پھر میں نے بچی کا سر اپنے بائیں ہاتھ سے پکڑ لیا اور لکڑی کا بنا ہوا زبان دبانے والا آلہ اس کے دانتوں میں داخل کرنے کی کوشش کی۔ وہ بھینچے ہوئے دانتوں کے ساتھ مایوسی سے لڑنے لگی، لیکن اب مجھے بھی بچی پر غصہ آ چکا تھا۔ میں نے اپنے اوپر ضبط کرنے کی کوشش کی مگر کر نہ سکا۔ میں جانتا ہوں کہ معائنے کے لیے گلا کیسے کھلواتے ہیں، اور میں نے اپنی پوری کوشش کی۔ جب آخر میں نے لکڑی کا بنا آلہ اس کے آخری دانت کے پیچھے رکھ دیا اور اس کی نوک منہ میں ڈالی، اس نے ایک لمحے کے لیے منہ کھولا، لیکن اس سے پہلے میں کچھ دیکھ سکتا اس نے دوبارہ بند کر لیا اور لکڑی کے بلیڈ کو اپنی داڑھوں سے پکڑ لیا، اور اس سے پہلے کہ دوبارہ اس کے منہ سے نکالتا اس نے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ کیا تمہیں شرم نہیں آتی؟ ماں اس پر چلائی۔ کیا تم ڈاکٹر کے سامنے اس طرح پیش آنے پر شرمندہ نہیں ہو؟ مجھے ملائم دستی والا کوئی چمچ لا کے دیں، میں نے ماں سے کہا۔ اب ہم اس سے نمٹنے لگے ہیں۔ بچی کے منہ سے پہلے ہی خون بہہ رہا تھا، اس کی زبان کٹ گئی تھی اور وہ بڑے ہی وحشی ہے جانی انداز میں چیخ چلا رہی تھی۔ شاید مجھے رک جانا چاہیے تھا اور 1 گھنٹے یا زیادہ دیر کے بعد واپس آنا چاہیے تھا، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ زیادہ بہتر ہوتا، مگر ایسے معاملات میں نظر اندازی کی وجہ سے کم از کم 2 بچوں کو میں نے مرتے دیکھا تھا، اور یہ محسوس کر رہا تھا کہ لازماً مجھے فوری تشخیص کرنی چاہیے یا مجھے دوبارہ کبھی بھی اس کا موقع نہیں ملے گا۔ میں بدترین صورتحال میں اس لیے تھا کہ میں خود بھی عقل مندی کی حد پار کر چکا تھا۔ اپنے غصے میں بچی کو نقصان پہنچا سکتا تھا اور اس سے لطف اٹھا سکتا تھا۔ اس پر حملہ کرنا خوشی کی بات تھی۔ میرا چہرہ غصے سے تپ رہا تھا۔ آخری نامعقول حملے میں نے بچی کی گردن اور جبڑوں پر غلبہ حاصل کر لیا۔ میں نے زبردستی سلور کا باری چمچ اس کے دانتوں کے پیچھے اور گلے کے نیچے ٹھونس دیا، یہاں تک کہ اس سے بولا نہ گیا، اور وہاں دونوں گدود جھلی سے ڈھکے ہوئے تھے۔ وہ اپنا راز مجھ سے چھپانے کے لیے بڑی بہادری سے لڑی۔ وہ خراب گلا کم از کم 3 دنوں سے چھپا رہی تھی اور اس قسم کے معائنے سے بچنے کے لیے اپنے والدین سے جھوٹ بول رہی تھی۔ اب وہ حقیقتاً غصے میں تھی۔ پہلے تو وہ اپنے آپ کو بچا رہی تھی، مگر اب اس نے حملہ کر دیا۔ اس نے اپنے باپ کی گود سے نکلنے کی کوشش کی اور مجھ پر جھپٹی، جبکہ شکست کے آنسوؤں نے اس کی آنکھوں کو دھندلا دیا تھا۔